बच्ची के बिलक बिलक कर रोने की आवाज़ कभी दूर से आती और कभी यूं महसूस होता जैसे वो उसके बेड के सामने खड़ी हो। वो आंखें खोलने पर मजबूर हो जाता, लेकिन उसके सामने कुछ ना होता। कभी उसके ख्याल में कमाल राय का चेहरा आ जाता, गुस्से में लाल भभूका, आंखों से आग निकलती हुई। वो तैश में आकर पूछता, बाबा आपने ये क्या किया? मुझे किस जुर्म की सज़ा दी आपने? वो रात रोशन राय की आंखों में कटी। ऐसा होना भी चाहिए था। जो दूसरों को दुख देते हैं, जो दूसरों की जिंदगी जहन्नुम बनाते हैं, वो भला किस तरह सुख की नींद सो सकते हैं? सुबह अजानों के वक़्त बामुश्किल इसकी आंख खुली। अभी वो कुछ देर सोया होगा कि अचानक उसे एहसास हुआ कि वो किसी गहरे अंधेरे में है, कब्र में लेटा है। इतना घोर अंधेरा था कि आंखें खोलते हुए भी खौफ महसूस हो रहा था। ये कमरे की लाइट कैसे बुझ गई? कमरे के अंदर भी कोई दाखिल नहीं हो सकता था, क्योंकि वो दरवाज़ा बंद करके सोया था। हवास बहाल हुए तो उसे ख्याल आया कि कहीं लाइट ना चली गई हो। हाँ, बिजली जा सकती थी, लेकिन इसे कोई फर्क ना पड़ता। उसकी हवेली में जनरेटर मौजूद था, जो बिजली जाते ही ऑन हो जाता था। उसने कान लगाकर गौर से सुना। जनरेटर की आवाज़ नहीं आ रही थी। इसका मतलब था कि लाइट नहीं गई थी। फिर कमरे में अंधेरा क्यों है? वो अंधेरे में टटोलता हुआ उठा, अंदाजे से स्विच बोर्ड की तरफ बढ़ा। फिर ख्याल आया कि पर्दा हटाकर क्यों ना देख ले। हवेली की राहदरी में पूरी रात रोशनी रहती थी। उसने भी पर्दा सरकाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि कमरे में एकदम उजाला फैल गया। कमरा रोशन होते ही उसने एक जोरदार फुनकार की आवाज़ सुनी और उसने एक सांप को पर्दे के पीछे जाते देखा। उसने पर्दा छोड़कर तकिए के नीचे से रिवॉल्वर निकाल लिया और तेजी से पर्दा समेटा, लेकिन उसे सांप कहीं नजर न आया। उसने अच्छी तरह पूरा पर्दा देख लिया। सांप पर्दे के पीछे गया था, ये बात यकीनी थी। अब सांप पर्दे के पीछे ना था, ये बात भी यकीनी थी। इतनी देर में वो कहाँ गायब हो गया, ये बात कोई नहीं बता सकता था। उसने एहतियातन रात के पहरेदारों को बुलाकर कमरे का अच्छी तरह जायजा ले लिया, लेकिन सांप बरामद ना हुआ। सुबह हो चुकी थी, लेकिन इसकी आंखों में नींद भरी हुई थी। वो मुलाजिमों को हदायत करके इसके दरवाजे पर इस वक्त तक दस्तक न दी जाए जब तक वो खुद दरवाज़ा ना खोल दे। वो सो गया। नफीसा बेगम सुबह सवेरे ही उठ जाने की आदी थी। वो सुबह उठते ही अपने रोज़ के कामों में मसरूफ़ हो गई। काम के दौरान उसने कई मरतबा अपनी मुलाजमा खास भाग भरी से रोशन राय के बारे में मालूम किया। वो हर बार बाहर से यही खबर लाई, मालिक कभी नहीं उठे। जब नाश्ते का भी वक्त गुजर गया और दोपहर के खाने का वक्त सर पर आ पहुंचा, तो नफीसा बेगम ने एक मरतबा फिर भाग भरी को रोशन राय के बारे में मालूम करने के लिए भेजा। वो फिर वही खबर लाई, बीवी मालिक अभी नहीं उठे, वो कहकर सोए हैं कि जब तक वो खुद दरवाज़ा न खोलें दस्तक न दी जाए। नफीसा बेगम सोच में पड़ गई। वैसे तो कोई नई बात न थी। रोशन राय अक्सर देर तक सोता रहता था, लेकिन 12 साढ़े 12 बजे तक ज़रूर उठ जाता था। अब तो 2 बज रहे थे। इतनी देर तक वो कभी ना सोया था। नफीसा बेगम फिक्रमंद थी। वो फिक्रमंद ज़रूर थी, लेकिन इसमें इतनी हिम्मत ना थी कि वो किसी मुलाजिम से इसके बेडरूम के दरवाजे पर दस्तक दिलवा दे। वो अपनी परेशानी दूर करने के लिए भाग भरी से इधर उधर की बातें करने लगी। अभी वो बातें कर रही थी कि एक मुलाजिमा दौड़ती हुई कमरे में दाखिल हुई। नफीसा बेगम ने उसके चेहरे पर नज़र डाली। उसके चेहरे पर खुशी थी। वो कोई खुशखबरी लाई थी। नफीसा बेगम ने सुकून का सांस लिया और फिर बोली, क्या हुआ मालिकन, छोटे मालिक आए हैं? अच्छा। उसके चेहरे पर फूलों की बारिश होने लगी। वो जल्दी से खड़ी हो गई। भाग भरी ने फौरन इसके पैरों में जूतियां पहनाई। फिर कुछ सोचकर नफीसा का चेहरा उदास हो गया। वो धीरे धीरे आगे बढ़ी। अभी वो दरवाजे की तरफ बढ़ी ही थी कि कमाल राय की आवाज़ सुनाई दी, मेरी माँ तुम कहाँ हो? मैं यहाँ हूँ बेटे मेरे कमाल, उसने अंदर से आवाज़ दी। कमरे में दाखिल होते ही वो बेख्तियार अपनी माँ से लिपट गया। माँ तुम कैसी हो? नफीसा बेगम कुछ न बोली। इसने बोलने की कोशिश की तो उसका गला रुंध गया, जिस्म पर लरज़ा तारी हो गया। अपनी माँ को लरजते देखकर कमाल राय ने उसे खुद से जुदा किया और ज़रा पीछे होकर नफीसा बेगम का चेहरा देखा। उसका चेहरा धुआं धुआं हो रहा था। यूँ महसूस हो रहा था जैसे वह अपने जज्बात पर कंट्रोल करने की कोशिश कर रही हो, लेकिन जज्बात बेकाबू होते जा रहे हों। माँ क्या हुआ, खैरियत तो है? कमाल राय ने इसकी आंखों में देखते हुए पूछा। कुछ नहीं बेटा, सब खैरियत है। उन्होंने कमाल को अपने करीब कर लिया। वो इससे अपनी आंखें छुपाना चाहती थी। उनकी आंखों में नीर भरने लगा था।
اماں بابا تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں بیٹا وہ بالکل ٹھیک ہے۔ پھر کیا گڑبڑ ہے؟ ماں کچھ ہوا ضرور ہے۔ کمال نے اسے دوبارہ اپنے آپ سے الگ کر کے فکر مند لہجے میں پوچھا۔ کچھ نہیں ہوا کمال، آ تو بیٹھ، کئی گھنٹے سفر کر کے آیا ہے۔ نفیسہ بیگم نے اسے اپنے بیڈ پر پیار سے بٹھایا اور پھر اس کے قریب بیٹھ کر محبت سے پوچھا، تجھے بھوک لگی ہوگی، کھانا لگواؤں؟ ہاں ماں بھوک تو لگی ہے، لیکن ذرا میں نہا لوں پھر کھانا کھاؤں گا۔ بھاگ بری، جا صاحب کے کپڑے نکال اور ذرا واش روم بھی دیکھ لینا، دیکھ ذرا بھی گندا نہ ہو۔ نفیسہ بیگم نے تنبیہ کی۔ بی بی آپ فکر نہ کریں، میں دیکھ لیتی ہوں، یہ کہہ کر بھاگ بھری کمرے سے نکل گئی۔ ہاں ماں ایک بات تو بتائیں، ماروی کا کیا حال ہے؟ میں ادھر نہیں گیا، سیدھا آپ کی طرف آیا ہوں، پہلے ماں پھر بیوی۔ یہ بات سننی تھی کہ نفیسہ بیگم کے منہ سے ایک دم سسکاری نکل گئی۔ لاکھ ضبط کیا لیکن ضبط کا بندھن ٹوٹ گیا۔ وہ بے اختیار سسک اٹھی۔ ماں تم مجھ سے کیا چھپا رہی ہو؟ بولو نا، ماروی تو ٹھیک ہے۔ نہیں کمال وہ ٹھیک نہیں ہے، وہ ایک بچی کو جنم دے کے چل بسی۔ نفیسہ بیگم نے دل پر پتھر رکھ کر خبر سنائی۔ او میری ماروی چل بسی؟ کمال رائے کے چہرے پر زردی پھیل گئی۔ اور میری بچی؟ وہ بھی نہ رہی۔ نفیسہ بیگم نے دوسری خبر سنائی۔ اسے کیا ہوا؟ ماروی کی موت کے بعد وہ گھنٹہ بھر بھی زندہ نہ رہی، وہ بھی چل بسی۔ ماں اتنا بڑا سانحہ گزر گیا اور آپ نے مجھے اطلاع بھی نہ دی؟ کمال رائے نے احتجاج کیا۔ بیٹا میں نے چاہا کہ تمہیں اطلاع دے دوں لیکن تمہارے باپ نے مجھے روک دیا، نفیسہ بیگم نے بتایا۔ کیوں؟ کمال رائے کی آنکھیں پھیل گئی۔ میں نہیں جانتی، شاید اس میں تمہاری کوئی بہتری ہوگی۔ بیٹے تو غم نہ کر، صبر سے کام لے، تو میرا بیٹا ہے۔ وہ اسے تو صبر کی تلقین کر رہی تھی لیکن خود اس کا یہ حال تھا کہ آنکھوں سے موٹے موٹے آنسو بہے چلے آتے تھے۔ ماں میری بیوی مر گئی، میری بچی مر گئی اور تو کہتی ہے کہ صبر کر، میں کیسے صبر کروں؟ وہ بڑے دکھ سے بولا۔ ارے چھوڑو، لڑکی ہی تو تھی، لڑکی کا کیا غم، چل بسی تو اچھا ہوا، تجھے اپنی جاگیر کے لیے وارث چاہیے۔ اور رہی ماروی کی بات تو وہ کون سی ہمارے خاندان سے تھی، خاندان میں کئی لڑکیاں تیرے نام کی بیٹھی ہیں، جس پر انگلی رکھے گا اسے لے آؤں گی۔ نفیسہ بیگم نے اپنے آنسو پونچھتے ہوئے سے تسلی دی۔ ماں یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم پر کب سے بابا کا سایہ پڑ گیا؟ کمال رائے حیرت اور دکھ کے ملے جلے لہجے میں بولا۔ دیکھ بیٹا، بات نفیسہ بیگم کی بات پوری نہ ہونے پائی تھی کہ بھاگ بھری کمرے میں داخل ہوئی۔ بی بی مالک ادھر آ رہے ہیں، یہ اطلاع دے کر بھاگ بھری الٹے قدموں واپس چلی گئی۔ اوہو میرا بیٹا آیا ہے۔ بھاگ بھری کے نکلتے ہی روشن رائے کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے آگے بڑھ کر کمال رائے کو گلے سے لگایا۔ کمال رائے خاموشی سے اس کے گلے لگ گیا۔ پھر روشن نے اس کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھ کر بڑی محبت سے دبایا اور بولا، میرا بہادر بیٹا۔ کمال رائے نے حالی حالی نظروں سے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور بغیر کچھ بولے کمرے سے نکل گیا۔ روشن رائے اسے ہکا بکا دیکھتا رہ گیا۔ کمال رائے کی بے قراری قابل دید تھی۔ اسے کسی پہلو قرار نہ تھا، وہ پوری رات ٹھیک سے سو نہیں سکا تھا۔ اسے خواب میں ماروی نظر آئی تھی، وہ کسی جنگل میں بھٹک رہی تھی اور اس کا نام لے کر آوازیں لگا رہی تھی۔ اس خواب نے اسے اور بے قل کر دیا تھا۔ حویلی میں عجیب سی فضا تھی۔ ماروی کے بارے میں کوئی کچھ بتانے کو تیار نہ تھا۔ ہونٹوں پر مہر لگی تھی، ساتھ ہی کئی انکہی کہانیاں ماروی اور اس بچی کے بارے میں گردش کر رہی تھی، لیکن کسی بات کی کوئی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہ تھا۔ خود ماں باپ کا رویہ عجیب سا تھا۔ نفیسہ کے چہرے پر جو رقم تھا وہ اس کی زبان پر نہ تھا، اور جو زبان پر تھا وہ اس کے چہرے سے میل نہ کھاتا تھا۔ ماروی اس کے بچے کے پیچھے کوئی اسرار ضرور تھا، لیکن وہ کیا اسرار تھا اس کا سرا کمال رائے کے ہاتھ میں نہیں آ رہا تھا۔ اس کی بے چینی بے قراری بڑھتی جا رہی تھی۔ شاید اس سے غفلت ہو گئی تھی۔ ابھی 15 روز پہلے تو اس کا خط ملا تھا، وہ بس ایک سطر کا خط تھا، لیکن اس جملے میں پوری ایک داستان رقم تھی۔ ماروی نے لکھا تھا، میں خود کو بہت تنہا محسوس کرتی ہوں، ہو سکے تو مجھ سے مل لو۔ اس مختصر ترین خط کو پڑھ کر وہ کچھ دیر کے لیے اداس ہو گیا تھا۔ اس شام اسے ایک میوزک کے پروگرام میں جانا تھا۔ اسی وقت اس کے دوست اسے لینے آ گئے۔ وہ میوزک کنسرٹ میں شامل ہو کر کچھ ایسا محو ہوا کہ ماروی اس کے ذہن سے نکل گئی۔ پھر کراچی کی پر رونق شاموں، موسیقی بھری راتوں، یونیورسٹی کی ہنستی مسکراتی صبحوں میں وہ کچھ اس طرح گم ہوا تھا کہ بعض وقت وہ یہ بھی بھول جاتا تھا کہ وہ کون ہے۔ ماروی اس کا انتخاب تھی۔ وہ اسے ایک موسیقی کی محفل میں ملی تھی۔ ان کی پہلی ملاقات ہی بہت گہری ثابت ہوئی اور وہ ایک دوسرے کے دلوں میں اترتے چلے گئے۔ ماروی ایک متوسط گھرانے کی لڑکی تھی۔ اس کے والد کافی پہلے اپنا شہر چھوڑ کر کراچی میں آباد ہو گئے تھے۔ وہ ایک پرائیویٹ فرم میں
मैनेजर के ओहदे पर फाइज थे। मारवी चंद मुलाकातों में किसी स्नैकर की तरह इसके दिल पर चस्पा हो गई। कमाल राय ने शादी की पेशकश की। मारवी शादी के लिए फौरन रजामंद हो गई, लेकिन इसके माँ बाप ने कहा जब तक कमाल के घर वाले रिश्ता लेने नहीं आते वो ये रिश्ता नहीं करेंगे। कमाल राय ने अपने बाप से बात की। उसने कमाल फराग दिली का सबूत देते हुए मारवी को अपनी बहू बनाने पर तो रजामंदी जाहिर कर दी, लेकिन अपने से छोटे लोगों के दर पर रिश्ता मांगने जाने से साफ इनकार कर दिया। बगैर वालिदैन के आए मारवी के वालिद रिश्ता देने पर तैयार न थे और कमाल का बाबा रिश्ता मांगने पर राजी न था। नतीजा ये हुआ कि रस्मी अंदाज में मारवी और कमाल का रिश्ता न हो सका। तब मारवी और कमाल ने गैर रस्मी तौर पर यह रिश्ता कर लिया। कमाल ने एक दोस्त के घर खामोशी से मारवी से निकाह कर लिया। जब मारवी के वालिद को अपनी बेटी के संगीन कदम के बारे में मालूम हुआ तो उन्होंने जिंदगी भर के लिए उसका मुंह ना देखने की कसम खा ली। और जब कमाल मारवी को लेकर अपनी हवेली पहुंचा तो उसके वालिदैन ने बड़ी सर्द महरी से इसका इस्तकबाल किया। बाप तो बाप, इसकी माँ को भी ये बात पसंद न आई थी। पसंद न आने के बावजूद नफीसा बेगम ने मारवी को हवेली बदर नहीं किया था। वो जानती थी कि अगर ऐसा किया तो कमाल राय बिगड़ जाएगा और वो दोनों अपने इकलौते बेटे से हाथ धोना नहीं चाहते थे। मारवी हसीन तो थी ही, खूबसूरत होने के साथ साथ ज़हीन भी थी। उसने बहुत जल्द नफीसा बेगम को अपनी तरफ मायल कर लिया। सास बहू के ताल्लुकात में जो सर्द महरी थी वो धीरे धीरे कम होती गई। मारवी ने अपनी जहानत और अपने हुस्न सलूक से नफीसा बेगम के दिल में घर करना शुरू कर दिया। उधर वो सास के दिल में घर करती जा रही थी तो कमाल के दिल से निकलती जा रही थी। वो उसे भूलता जा रहा था। कमाल राय MA कर रहा था। वो हॉस्टल में रहता था। कराची में डिफेंस के इलाके में इसके बाप का जो बंगला मौजूद था, लेकिन उसे वहाँ रहना पसंद नहीं था। उसकी तो हवेली से ही जान जलती थी। फिर वो इतने बड़े बंगले में अकेला कैसे रहता। उसे हॉस्टल में रहना पसंद था। उसे इंसानों में रहना पसंद था। उसे एक पुरजोश और जीती जागती ज़िंदगी पसंद थी। वो एक जज्बाती और लाउबाली लड़का था जो जहन में समा जाता उसे कर गुजरता। मारवी से शादी भी उसने दिल में उठने वाले जवार भाटे के ज़ेर असर कर ली थी। अब वो जोश कम हो रहा था। वो मारवी को हवेली में पहुंचाकर जैसे भूल गया था। यहाँ तक कि मारवी का आखिरी एक सतरी खत भी उसके दिल के समंदर में हलचल नहीं मचा सका था। और यूं मारवी तन्हाई का रोना रोती और उसे याद करती गुजर गई थी। वो सोचे जा रहा था और जितना सोच रहा था उसके दिल में दर्द बढ़ता जा रहा था। उसका गला बार बार रुंध जाता था, आंखों में आंसू भर जाते थे। वो गाड़ी लेकर कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। अभी वो आधे रास्ते में था कि अचानक उसे ब्रेक लगाना पड़ा। वो शख्स अचानक ही उसके सामने आया था। अगर वो फुर्ती से पाँव ब्रेक पर ना रखता तो गाड़ी यकीनन इस पर चढ़ जाती। वो कोई फ़कीर था। उसके सर के बाल लंबे और उलझे हुए थे। मूंछ और दाढ़ी के बाल भी बेतहाशा बड़े हुए थे। उसका जिस्म एक सफ़ेद चादर में लिपटा था। वो सांवले रंग और ऊंचे कद का आदमी था। उसकी सियाह आंखों में खास तरह की चमक थी। एक फ़कीर की यह जुर्रत देखकर उसे सख्त गुस्सा आया। इस इलाके का कौन सा ऐसा शख्स था जो कमाल राय से वाकिफ़ न था। मालिक की गाड़ी आते देखकर उसे सामने आकर रुकना तो बड़े दिल गुर्दे का और जानलेवा अमल था। लोग तो गाड़ी देखकर इधर उधर छुपने की कोशिश करते थे, लेकिन इस शख्स ने, और वो भी एक भीख मंगे ने, उसकी गाड़ी के सामने आकर एक तरह से अपनी जान अजाब में डाल दी थी। कमाल राय वैसे ही अपने आपे में ना था। वो उसे देखकर गुस्से से चीख उठा। क्या है इस फ़कीर पर, इस ऊल जुलूल शख्स पर कमाल राय के गुस्से का कोई असर ना हुआ और वह गाड़ी के सामने से हटकर कमाल राय के नज़दीक आ गया और अपनी चमकीली तेज़ निगाहें उसकी पेशानी में गाड़ते हुए बड़े इत्मीनान से बोला, मूर्ख, कब्रिस्तान में क्या रखा है? वहाँ क्या जाता है? अरे जाना है तो सहरा में जा, खाली कब्रों में तुझे क्या मिलेगा? इतना कहकर वो शख्स रुका नहीं। वो घूमकर गाड़ी के पीछे आया और फिर सड़क से उतरकर दरख्तों के झुंड में चला गया। कमाल राय इसकी बात सुनकर एकदम चौंका और फौरन गाड़ी से उतरकर बाहर आया ताकि इस अजनबी शख्स से सवाल जवाब कर सके, इसे पूछ सके उसकी क्या मुराद थी। गाड़ी से उतरकर एक निगाह मारी तो वो सड़क से उतरकर दरख्तों के झुंड में जा रहा था। ठहरो, सुनो, वो उसे पुकारता हुआ इसके पीछे लपका, लेकिन जब कमाल दरख्तों के झुंड में दाखिल हुआ वो पुरस्रार शख्स उसे कहीं नजर न आया। इतनी देर में वो जाने कहाँ छुप गया था, गायब हो चुका था। वो मायूस होकर गाड़ी की तरफ वापस आया और गाड़ी स्टार्ट करके कब्रिस्तान की तरफ चल दिया। कमाल राय का दिल पहले ही काबू में न था। मारवी की अचानक मौत की इतला उसके लिए सुहाने रूह साबित हो रही थी। उसके दिल में दर्द बढ़ता ही जाता था। उसे अपने बाप पर बड़ा गुस्सा था। आखिर उन्होंने क्यों छुपाई थी ये बात? इसमें कमाल का क्या फ़ायदा था? ये इसकी माँ का ख्याल था। हो सकता है इसकी माँ ने महज इसकी तसल्ली के लिए ऐसा कह दिया हो।
وہ ماروی کی قبر پر جا کر رونا چاہتا تھا تاکہ اس کے بے قرار دل کو قرار ملے۔ وہ جانے کون تھا، اچانک سامنے آیا اور اچانک ہی غائب ہو گیا۔ دیکھنے میں وہ بھیک منگا لگتا تھا، لیکن اس نے بھیک تو نہ مانگی تھی۔ وہ تو کچھ پراسرار بول بول کر چلا گیا تھا۔ اس وقت وہ حویلی سے کہاں جانے کے لیے نکلا تھا، یہ بات اس کے علاوہ کوئی نہیں جانتا تھا، اس کی ماں بھی نہیں۔ پھر اس پراسرار شخص نے کیسے اندازہ لگا لیا؟ اس نے حالی قبروں کا ذکر کیوں کیا؟ صحرا کی بات زباں پر کیوں لایا؟ آخر کون تھا وہ؟ کیا چاہتا تھا؟ وہ بھی اسی طرح کی باتیں سوچ رہا تھا کہ اسے دور سے قبرستان کا گیٹ نظر آیا۔ گیٹ بند تھا۔ اس نے گیٹ بند دیکھتے ہی گاڑی کا ہارن بجانا شروع کر دیا اور گاڑی کی رفتار بھی کم کر لی۔ قبرستان کا گورکن خیرو، جو اس وقت ایک قبر کے گرد لگے پودوں میں پانی دے رہا تھا، گاڑی کا ہارن سن کر چونکا۔ وہ یہ بات اچھی طرح جانتا تھا کہ ادھر آنے والی گاڑی مالک کی ہی ہو سکتی ہے۔ یہ سوچ کر وہ فوراً گیٹ کی طرف بھاگا اور جلدی سے گیٹ کے دونوں پٹ کھول دیے۔ کمال رائے کو گیٹ کھلنے کا انتظار نہیں کرنا پڑا۔ وہ گاڑی کو قبرستان میں لیتا چلا گیا۔ پھر جب وہ گاڑی بند کر کے اترا تو خیرو ہاتھ باندھے اس کے سامنے کھڑا تھا۔ کمال رائے کو دیکھ کر اس کی سیٹی گم ہو گئی تھی۔ اس پر اندر ہی اندر لرزہ طاری ہو گیا تھا۔ کمال رائے نے ایک نظر ہاتھ باندھے کھڑے خیرو کی طرف دیکھا اور بہت نرم لہجے میں بولا، خیرو، مالکن کہاں ہے؟ وہ اس طرف مالک۔ خیرو نے کپ کپاتی آواز پر قابو پاتے ہوئے گوشے کی طرف اشارہ کیا۔ کمال رائے اس سمت بڑھنے لگا جس طرف خیرو نے اشارہ کیا تھا۔ خیرو ہاتھ باندھے اور گردن جھکائے اس کے ساتھ ہو لیا۔ قبروں کے لیے ایک غیر نمایاں حصہ منتخب کیا گیا تھا۔ وہ درختوں کی آڑ میں تھی، دور سے دیکھنے میں نظر نہ آتی تھی۔ قبریں پختہ ہو چکی تھیں، انہیں سفید پتھر سے بنایا گیا تھا۔ قبروں کو دیکھ کر کمال رائے بے اختیار ہو گیا۔ اس نے بے تابانہ ماروی اور اپنی بچی کی قبر کے گرد ایک چکر لگایا۔ ضبط کا بندھن ٹوٹ چکا تھا۔ وہ کوشش کے باوجود اپنے بہتے آنسوؤں کو نہ روک سکا۔ وہ کچھ دیر یوں ہی خاموش کھڑا آنسو بہاتا رہا۔ اس کی نظریں کبھی ماروی کی قبر کا طواف کرتی، کبھی اپنی بچی کی قبر کا۔ آنسوؤں سے بھری آنکھیں کبھی دھندلاتی، کبھی صاف دکھائی دینے لگتی۔ پھر کمال رائے نے رومال سے اپنے بہتے آنسو پونچھ کر فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ ابھی اس نے فاتحہ پڑھنا شروع ہی کی تھی کہ اچانک اس کی سماعت سے اس پراسرار شخص کی آواز ٹکرانے لگی۔ اس کے کہے ہوئے جملے بار بار سنائی دینے لگے۔ اسے فاتحہ پڑھنی مشکل ہو گئی۔ فاتحہ پڑھنے کے بعد ایک دوسرا خیال دماغ میں آیا۔ اس خیال پر اس نے فوراً عمل کرنے کی ٹھان لی۔ اس نے ایک نظر خیرو پر ڈالی۔ وہ ہاتھ باندھے اور سر جھکائے اس کے پیچھے کھڑا تھا۔ کمال رائے کو ہٹتا دیکھ کر وہ فوراً ایک طرف ہو گیا۔ کمال رائے اس کے نزدیک سے گزرتا ہوا بولا، آؤ خیرو۔ جی مالک۔ وہ بہت سعادت مندی سے اس کے پیچھے ہو گیا۔ راستے میں کمال رائے نے اس سے کوئی بات نہ کی۔ وہ اطمینان سے گاڑی میں آ کر بیٹھا، گاڑی سٹارٹ کی اور سامنے کھڑے خیرو کو اپنے نزدیک آنے کا اشارہ کیا۔ وہ بھاگ کر کھڑکی کے سامنے آ گیا۔ جی مالک، حکم؟ آؤ گاڑی میں بیٹھو، کمال رائے نے نرم لہجے میں کہا۔ جی مالک۔ یہ کہہ کر خیرو اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا، وہ جیسے پتھر کا ہو گیا۔ اس کا پتھر ہو جانا بجا تھا۔ اس سرزمین پر آج تک کسی زمینوں کے مالک نے اپنے ملازم اور وہ بھی گورکن کو اپنی گاڑی میں بیٹھنے کی پیشکش نہ کی تھی۔ یہ تو وہ لوگ تھے جو اللہ کی بنائی ہوئی زمینوں کے خود مالک بن بیٹھے تھے۔ ان فرعونوں سے کوئی ملازم کیسے توقع کر سکتا تھا؟ وہ یہ توقع کر سکتا تھا کہ مالک اسے گاڑی کے نیچے کچل کر گزر سکتا ہے، لیکن اسے یہ توقع ہرگز نہ ہو سکتی تھی کہ کوئی مالک اسے اپنی گاڑی میں ساتھ بیٹھنے کی پیشکش کرے۔ خیرو، آؤ، میرے پاس وقت کم ہے، کمال رائے بہت گمبھیر لہجے میں بولا۔ اچھا مالک۔ وہ ڈرتے ڈرتے پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھنے لگا۔ نہیں خیرو، ادھر آؤ، کمال رائے نے اسے اپنے ساتھ بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اب خیرو کے لیے کوئی جائے مفر نہ تھی۔ اب اسے یہ بھی شبہ نہ رہا تھا کہ اس نے غلط سنا ہے۔ مالک اسے اپنے برابر بیٹھنے کے لیے کہہ رہا تھا۔ اس کا حکم نہ ماننا بھی خود کو عذاب میں مبتلا کرنے کے مترادف تھا۔ خیرو کا گھر بھی قبرستان میں تھا۔ وہ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ رہتا تھا۔ اس نے اپنے کچے مکان پر دور ہی سے نظر ماری۔ وہ کچا گھر دیکھتے ہی دیکھتے دھندلا گیا۔ جانے کیا سوچ کر خیرو کی آنکھوں میں آنسو امڑ آئے تھے۔ اس نے گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اپنے کندھے پر پڑے ہوئے انگوچھے سے تیزی سے آنسو پونچھے اور پھر سکڑ سمٹ کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ گاڑی ایک جھٹکے سے آگے بڑھ گئی۔ کمال رائے نے قبرستان سے نکل کر حویلی کی طرف جانے کی بجائے جنگل کا راستہ اختیار کیا۔ خیرو کے ہونٹ سختی سے بھیجے تھے
اور اس کے دل پر سناٹا طاری تھا۔